आदाब नाजरीन, खामोश तारों को जिंदगी और आवाज़ बख्शने के लिए जेके मराज कमराज एकेडमी आप सबके लिए प्रोग्राम पेश करते हैं मिज़राब। आज का पहला एपिसोड लेकर मैं आपकी होस्ट अनीका रशीद फराश आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हमारे आज के पहले एपिसोड में हमारे साथ जो मेहमान हैं किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। वादी कश्मीर की मशहूर आवाज़, दुनिया भर की मशहूर आवाज़, मेरी मुराद है जनाब वहीद जिलानी साहब से, जिन्होंने अपनी आवाज़ से दुनिया भर के लोगों के दिलों में अपनी जगह बना ली है। वहीद साहब, आपका मिज़रा प्रोग्राम में और जे के मराज कमराज एकेडमी के स्टूडियो में खैर मकदम है। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया मुझे इस प्रोग्राम में लेने के लिए। और मेरे लिए खुशी की बात है कि जो ये प्लेटफॉर्म है मराज कमराज एकेडमी का, आज मैं अपने बहुत ही एक मोहतरम दोस्त की बेटी, जो हमारी भी बेटी है, उनके साथ गुफ्तगू में शामिल हो रहा हूँ। तो मुझे बहुत बेहद खुशी है इस बात की। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वहीद साहब, आज आपसे मौसीकी के हवाले से आपका जो सफ़र रहा है उसके बारे में आपसे कुछ बात करेंगे, कुछ सवाल पूछेंगे और आपसे कुछ जवाब ढूंढना चाहेंगे। तो मेरा पहला सवाल जो आपसे होगा वो ये होगा कि बहस्ते गुलकार और मौसीकार, आप कश्मीरी सूफी और लोक मौसीकी के तहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ को अपनी ज़िम्मेदारी के तौर पर किस तरह देखते हैं? देखिए, ये हम सबकी ज़िम्मेदारी है कि हम अपने विरसे को बचाएं, क्योंकि हमारी लोक मौसीकी और जो सूफ़ी शायरी है, हमारी जो रवायती शायरी है, या जो प्रेज़ेंट हमारे जो शुअरा हज़रात हैं, जो अच्छा कलाम लिखते हैं, उनके उस कलाम को अच्छे से लोगों तक पहुँचाना और उसको बहुत ढंग से, अच्छे तरीके से पेश करना लोगों के सामने, पूरी दुनिया के सामने, ये सिर्फ मेरी ज़िम्मेदारी नहीं कि बल्कि मैं समझता हूँ कि हर एक फ़नकार की ज़िम्मेदारी होनी चाहिए, क्योंकि फ़नकार या फ़न एक रियासत का, एक मुल्क का चेहरा होता है, आईना होता है। तो हमारी रिवायती मौसीकी को बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। हमारे अच्छे फ़नकारों को बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए काम करना ज़रूरी है। यहाँ के फ़नकार बहुत ही बेशुमार आर्टिस्ट हैं, जो बहुत अच्छा परफ़ॉर्म करते हैं, दुनिया भर में घूमते हैं, अपने कश्मीर या जम्मू कश्मीर का नाम रोशन करते हैं। लेकिन तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी है, क्योंकि आपको मालूम है कि आजकल जो वेस्टर्न जो कल्चर है, हर दौर में, हर जनरेशन पे हावी होता जा रहा है। बिल्कुल। इस दौर में, इस तूफ़ान में, इस बदलाव में अपनी शिनाख्त को बचाना, अपनी शिनाख्त को अच्छे ढंग से पेश करना दुनिया के सामने, और अपनी शिनाख्त के लिए प्राउड फ़ील करना बहुत ज़रूरी है। तो इसका तहफ़्फ़ुज़ बहुत ज़रूरी है। हमारी जो लोक मौसीकी है, हमारी जो सूफियाना मौसीकी है, हमारी जो सूफ़ी शायरी है, हमारे जो बहुत अच्छे फ़नकार हैं, जो काम करके चले गए इस दुनिया से, उनका जो कंट्रीब्यूशन है, उसको अ, इस जनरेशन के सामने रखने की ज़रूरत है सही ढंग से। और जो लोग अभी काम कर रहे हैं अपने फ़न को फ़रोग़ देने के लिए, उनको भी बचाने की ज़रूरत है, ताकि ये जो आंधियाँ अभी चल रही हैं, आपको मालूम है कि जो असली म्यूज़िक है, अभी आपको बहुत कम मिलता होगा दिखने में, सुनने में, क्योंकि हर तरह का म्यूज़िक पेश किया जाता है। हमारे जो बच्चे हैं, हर किस्म का म्यूज़िक या इंस्ट्रूमेंटेशन का एक्सपेरिमेंटेशन करते हैं। लेकिन जो हमारी विरासती लोक मौसीकी और लोक शायरी है, उसको बचाने की बहुत ज़रूरत है, उस पे काम करने की बहुत ज़रूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे ये पूछना चाहूँगी कि आपने अपनी पेशकश के अंदाज में रिवायत और जिद्दत के दरमियान
توازن کس طرح قائم رکھا ہے تاکہ نوجوان نسل بھی اس سے جڑ سکے؟ دیکھیے، توازن یا بیلنس جب تک ایک فنکار کے فن میں نہ آئے تو وہ فنکار کامیاب نہیں رہتا۔ میں یہ سمجھتا ہوں جو ہماری میلوڈیز ہیں، کشمیر کی جو میلوڈیز ہیں، جو کشمیری گائکی کا ایک رس ہے، اس کو برقرار رکھتے ہوئے زمانے کے بدلاؤ سے بھی اس کے ساتھ بھی چلنا بہت ضروری ہے، تجربات بھی کرنا بہت ضروری ہیں تاکہ ہماری جنریشن ہم سے جڑ جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہم ایکسپیریمنٹس کرتے ہیں، لیکن اس میں بھی ایک لمیٹیشن ہونی چاہیے۔ ہمیں اپنی اوریجنلٹی کو یا اپنی جو خاص میلوڈیز ہے یا خاص سٹائل ہے کشمیری گانے کا، ہمارا جو لوگوں کے دلوں فاؤنڈیشن، میں بالکل ان میلوڈیز کو مسک نہیں کرنا ہے، اس کشمیری گانے کو بالی ووڈ یا ہالی ووڈ کے طریقے سے پیش نہیں کرنا ہے، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالی ووڈ کو پروموٹ کرنے کے لیے یا ہالی ووڈ کو پروموٹ کرنے کے لیے، وہاں کے میوزک کو پروموٹ کرنے کے لیے دنیا میں بہت سارے آرٹسٹ ہیں۔ آپ دیکھتی ہوں گی کہ رفیع صاحب کے گانے یا لتا جی کے گانے دنیا بھر میں گائے جاتے ہیں، ان کے مداح دنیا بھر میں ہیں۔ اگر کام کرنے کی ضرورت ہے، ہم بالی ووڈ کے بجائے میں نہیں سمجھتا، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ بالی ووڈ صحیح میوزک پیش نہیں کرتا، اس کا ایک مقام، اونچا مقام ہے، یا ہالی ووڈ میں جو انگریزی گانے ہیں یا کسی طرح کا بھی آرٹ فارم ہے، ہر ایک آرٹ فارم قابل تعریف ہے۔ لیکن اس دور میں اگر ہم کشمیری یا جموں کشمیر سے ہیں، اپنی کشمیری موسیقی کو بچانا اور کشمیری کلچر کو صحیح ڈھنگ سے پیش کرنا بہت ضروری ہے۔ ہاں، زمانے کے ساتھ بدلنا ہے، تجربات کرنے ہیں، ینگ جنریشن کو اپنے اس کلچر کی طرف اٹریکٹ کرنا بہت ضروری ہے، لیکن اتنا بھی اس میں گرفتار نہیں ہونا چاہیے کہ یہ گانا اگر ہم کوئی کمپوز کریں یا پیش کریں وہ بالی ووڈ یا ہالی ووڈ کی نقل لگے۔ ہماری اپنی ایک پہچان ہے، ہمارا ایک اپنا سٹائل ہے، ہمارا اپنا ایک طریقہ ہے، اس طریقے کو الگ آئیڈینٹی۔ برقرار، بالکل اس طریقے کو برقرار رکھنا ہے۔ آپ تجربے بھی کریے، لیکن جو ہمارے روٹس ہیں ان سے ہمیں دور جو نہیں میراث جانا۔ ہے اس کو نظر میں رکھ کے کریں، بالکل بالکل۔ کیونکہ آج ڈیجیٹل زمانہ ہے، انسٹاگرام، فیس بک کا بالکل وہ ایک ریولیوشن آیا ہوا ہے۔ تو آپ سے یہ پوچھیں گے کہ کیا موجودہ دور میں ڈیجیٹل پلیٹ فارم کشمیری موسیقی اور زبان کے فروغ کے لیے مؤثر ذریعہ بن سکتے ہیں؟ آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ دیکھیے، ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے اپنے فوائد بھی ہیں اور نقصانات بھی ہیں۔ ڈیجیٹل پلیٹ فارم میں آپ کو کوئی سینسر نہیں ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی دیکھ ریکھ نہیں ہے، آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں اور پوری دنیا کو سنا سکتے ہیں یا دکھا سکتے ہیں۔ لیکن یہ جس فن کی ہم بات کر رہے ہیں، موسیقی کی بات جب ہم کر رہے ہیں، تو سنگیت سنگت کا نام ہے۔ اس میں ایک پروفیشنل پروسیجر ہوتا ہے۔ آپ ایک موسیقی کے گھر بالکل۔ میں پلی بڑھی ہیں، آپ کو معلوم ہوگا۔ ہم نے جب سٹارٹ کیا اپنا کیریئر، تو ہم نے ایک تھرو پراپر چینل کیا۔ ہم استادوں کے پاس گئے پہلے سیکھنے کے لیے، ہم انسٹیٹیوشنز میں گئے سیکھنے کے لیے، ہم بڑے استادوں کے ساتھ اٹھے بیٹھے، ان کے سنگت میں رہے سیکھنے کے لیے۔ پھر جا کے ہم نے ایک پراپر پروسیجر جو ہوتا ہے، ریڈیو میں آڈیشن دیا، وہاں کے لیے محنت کی، اس آڈیشن میں کامیابی پائی۔ پھر آڈیشن دے کے جو اگلے جو گریڈز ہوتے ہیں، اپ گریڈیشن جس کو ہم کہتے ہیں، تو گریجولی ہم نے سٹیپ بائی سٹیپ ان ایگزامز کو پاس کیا، تب ہم کچھ تھوڑا بہت کنٹریبیوٹ کر پائے اپنی سوسائٹی کے لیے یا اپنے اس میوزک کے لیے۔ لیکن آج کا جو ہمارا بچہ ہے، نہ تو وہ کسی استاد کے پاس جانے کے لیے تیار ہے، نہ تو وہ کسی انسٹیٹیوشن میں 10 سال یا 8 سال دینے کے لیے تیار ہے، اور نہ ہی وہ
रेडियो जैसे इंस्टीट्यूशन या टेलीविजन जैसे इंस्टीट्यूशन में वहाँ के जो दरवाजे हैं वो खटखटाने के लिए तैयार है। एक प्रोसीजर होता है, अगर आप देखते हैं, हम अगर एक बच्चा एमबीबीएस भी करता है ना, तो उसको भी एक एंट्रेंस देना है, फिर 5 साल प्रैक्टिस करना है, फिर 5 साल के बाद उसको डिग्री या एमबीबीएस की डिग्री मिलती है। तो यहाँ एक आर्टिस्ट को भी वैसा ही करना है, उसको सीखना है, उसको एग्जाम्स पास करने हैं, उसको सही ढंग से, चाहे वो कि कुछ भी सीखे, वो चाहे कोई इंस्ट्रूमेंट बजाना सीखे, वो गायकी में आए, वो सूफियाना मौसीकी सीखे, वो इंडियन क्लासिकल सीखे, लेकिन सीखना बहुत जरूरी है। सीखने के बाद प्रॉपरली जो हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं उनके थ्रू अपना फन पेश करना बहुत जरूरी है। लेकिन आज के जमाने में सोशल मीडिया में आपको पता है कोई रोक टोक नहीं है। आप डल लेक में बैठ के गिटार उठा के 4 लाइनें गाएंगे तो पूरी दुनिया आपको देखेगी, लेकिन वो गाना वो भी अच्छा है। हमारे बच्चे कोशिश करते हैं, लेकिन टेक्निकली वो गाना कितना ठीक होता है वो वही लोग समझते हैं, आम पब्लिक नहीं समझेंगे। वो तो लाइक्स और डिसलाइक्स में लगे रहते हैं, कितने व्यूज हैं, कितने कमेंट्स आए। लेकिन जो जो अच्छी टेक्निक्स हैं गाने की, बेसिक जो है सुर, ताल, मेलोडी, डिवीजन ऑफ वर्ड्स, एक्सप्रेशन, वो चीजें तब आएंगी आपको जब आप एक मंजे हुए उस्ताद के पास बैठेंगे, जब आप किसी इंस्टीट्यूशन से जुड़ेंगे। सोशल मीडिया आपको पॉपुलर तो कर सकता है, लेकिन आपके फन को पुख्ता नहीं बना सकता। तो मैं ये समझता हूँ आप सोशल मीडिया का सही यूज करिए, सही आइटम्स उस पर अपलोड करिए जो लोगों को पसंद आए, और अपने करियर को बढ़ाने के लिए, बनाने के लिए सोशल मीडिया का आप इस्तेमाल कर सकते हैं सही तरीके से। लेकिन अपने म्यूजिक को, अपनी पोइट्री को, अपनी विरासत को, अपने रूट्स को मद्देनजर रख के ही आपको ऐसे आइटम्स पेश करने चाहिए सोशल मीडिया पे जो लोग पसंद करें, न कि सिर्फ आप व्यूज और कमेंट्स के पीछे रहें। और बाकायदगी से सीखें, तो उससे आपका करियर और आपका हुनर जो है पूरी दुनिया में फैल जाएगा। एक तो लोग भी पसंद करें, और जो हमारी फाउंडेशन है हमारे मीरास की, उसको मद्देनजर रख के वो सब काम करें। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। क्योंकि ये हम सब जानते हैं कि कोई भी स्टेट हो, कोई भी दुनिया भर की कोई भी जगह हो, रियासती इदारे या जो भी गवर्नमेंटल एसोसिएशंस, ऑर्गेनाइजेशंस है जो मीरास को, कल्चर को देखती हैं, उनका बहुत अहम रोल होता है। तो आपसे पूछूंगी मैं वहीद साहब कि आपके नज़दीक कश्मीरी सूफी मौसीकी के तरवीज में रियासती इदारों और सकाफती तंजीमों का किरदार क्या होना चाहिए, और हमारे कश्मीर में क्या है और क्या रहा है, आपसे पूछना चाहूंगी। देखिए, अगर हम थोड़ा पास में जाएं, चले 5 साल 8 साल पीछे चले जाएं, तो हमारे इन कल्चरल इंस्टीट्यूशंस का किरदार बहुत ही नुमाया रहा है। हम भी लोगों तक इन्हीं इदारों के जरिए पहुंचे। हमारा फन, हमारी आवाज, हमारी मौसीकी, ये इदारे कस्टोडियन होते हैं एक हमारे कल्चर के, सोसाइटी के कल्चर का, लिटरेचर के ये कस्टोडियंस होते हैं। 5 साल 8 साल पहले जब हम जाते हैं तो ये रोशन इदारे रहा करते थे, चाहे वो हमारी रियासती कल्चरल एकेडमी है, चाहे वो हमारा दूरदर्शन है लोकल केंद्र, चाहे वो हमारा लोकल रेडियो स्टेशन है, या जितने भी कल्चरल इंस्टीट्यूशन हमारी रियासत में, जम्मू कश्मीर में जितने थे। तो 5-8 साल पहले हम ये समझते थे कि ठीक है, फर्क तो आया है, लेकिन फिर भी ये अपना रोल निभा रहे हैं। लेकिन पिछले चंद 1 साल से ये देखने को मिल रहा है, ये इंस्टीट्यूशंस धीरे धीरे डिफंक्ट और बेमाने होते जा रहे हैं। वो इस लिहाज से कि एक कल्चरल इंस्टीट्यूशंस को चलाने के लिए कल्चर से वाबस्ता इंसान ही हेड करना चाहिए। जब जो वहाँ हेड करते हैं, जब उनको आर्ट कल्चर का पता नहीं है, जब उनको एक आर्टिस्ट के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है,
تو वो कैसे हमारे कल्चरल इंस्टीट्यूट्स को रन कर सकते हैं? नंबर 1, मेरा मतलब ये है, अगर हमें अपने इंस्टीट्यूशंस को सही ढंग से चलाना है, तो आर्ट बैकग्राउंड के लोग या आर्ट नोइंग लोगों को ही इन कुर्सियों पे आपको तैनात करना पड़ेगा, ताकि वो हमारे आर्ट को फ़रोग़ दें और हमारे आर्टिस्ट को समझें और हमारे आर्टिस्ट को भी फ़रोग़ दें। आप किसी भी आईएएस ऑफिसर या केएएस ऑफिसर को जो ब्यूरोक्रेसी में कहीं भी है, सोशल वेलफेयर में है, फाइनेंस में है, किसी और डिपार्टमेंट में, उसको आप डायरेक्टली कल्चरल इंस्टीट्यूशंस को करने के लिए भेजकर आप उस कल्चरल इंस्टीट्यूशंस को तबाही की तरफ ले जा रहे हैं। दूसरा, एक तो ये है, एक एक पॉइंट ये है कि मौसीकी या कल्चर से वाबस्ता लोग ही इन इंस्टीट्यूशंस के साथ जुड़ने चाहिए और हेड करने चाहिए। दूसरा, हमारे गवर्नमेंट के पास, हमारे जम्मू कश्मीर सरकार, चाहे वो जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है या जो हमारी एलजी सरकार है, उनके पास कोई कैलेंडर नहीं है कि जम्मू कश्मीर में हमें कैसे अपने कल्चर को प्रमोट करना है। इस साल फेस्टिवल होने चाहिए, इस साल कहाँ-कहाँ हमें टूरिस्ट डेस्टिनेशंस पे प्रोग्राम्स करने हैं, इस साल हमें कौन से फेस्टिवल्स, कौन से सूफी शुरा के फेस्टिवल्स मनाने हैं। एक तो ये है। दूसरा, हमारे पास अभी तक, दुनिया अब कहाँ से कहाँ आ गई, अभी तक हमारे पास, सरकार के पास कोई कल्चरल पॉलिसी नहीं है। जबकि हर एक स्टेट में, अब अगर आप बाहर जाएंगे, हर एक यूटी में जाएंगे, हर एक मुल्क में जाएंगे, एक मुरत्तब कल्चरल पॉलिसी होती है कि जिसमें हमारे कल्चर से वाबस्ता लोग महफूज रहते हैं, उनके लिए मुराद, उनके बेनिफिट्स, उनके स्कीम्स के बारे में डिस्कस किया हुआ होता है और सब जो एलोकेशन होती है वो की होती है। वो हमारे पास नहीं है। एक तो हौश पौश है हमारा, मतलब कल्चर में कोई काम नहीं होता। काम बहुत होता है, फंड्स बहुत होते हैं, लेकिन राइट डायरेक्शन में नहीं होता। यहाँ के जो हमारी अभी आप लोक मौसीकी की बात कर रहे थे, या सूफियाना मौसीकी जो एक डाइंग आर्ट है हमारा, बहुत कम लोग रहे अब जो हमारे कश्मीरी क्लासिकल मौसीकी को जानते हैं और पेश करते हैं, उसके लिए कोई काम नहीं हो रहा। हमारी रिवायती मौसीकी या शायरी को बचाने या प्रिजर्व करने के लिए कोई काम नहीं हो रहा। आप देखिए, अच्छा, जो जितने हमारे लेजेंड्स रहे हैं, मैं गुलकारों की बात करूं, वो चाहे गुलाम हसन सूफी साहब हों, राज बेगम जी हों, कैलाश मेहरा जी हैं, विजय मल्ला जी हों, आपके वालिद साहब रशीद फराज साहब मरहूम हैं, ये नसीम अख्तर जी हैं, गुलाम नबी शेख साहब, कितने हमारे इतने नाम हैं। अगर आप हमारे रियासती कल्चरल एकेडमी में जाएंगे, उनको बोलेंगे कि मुझे गुलाम नबी शेख साहब का एक गाना आप देखिए, आपने प्रिजर्व किया है क्या? आपने कभी राज बेगम का एक गाना कभी प्रिजर्व किया है, या उनके लाइफ हिस्ट्री के बारे में कोई भी बायोग्राफी का कोई प्रोग्राम किया है? नहीं है। हमारी रियासती कल्चरल एकेडमी को सिर्फ एक एंटरटेनमेंट का जरिया बनाया गया है, जिसको कि पॉलिटिशियन अपने तौर से इस्तेमाल करते हैं। जो मेन मंडेट है हमारी रियासती कल्चरल एकेडमी का, प्रमोशन एंड प्रिजर्वेशन, वो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि वहां वैसे लोगों को नहीं रखा गया है कि जो हमारे कल्चर के साथ वाबस्ता है या कनेक्ट कर सके। तो ये बहुत जरूरी है। मैंने कहा कि 5-8 साल पहले हमारे सारे इदारे रोशन थे, लेकिन आज वो धीरे धीरे तारीकी की तरफ जा रहे हैं। दूरदर्शन, रेडियो जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आते हैं, उन फंडिंग्स को कटेल किया गया है, वहाँ इतने अच्छे प्रोग्राम्स नहीं होते हैं। वहाँ जो पहले रौनक थी अब नहीं है। जिस इन अदारों पे हमारे जो क्रिएटिव प्रोफेशनल्स हैं, आर्टिस्ट हैं, टेक्नीशियंस हैं, राइटर्स हैं, जिनका करियर और जिनकी रोटी रोजी उस पर मुनहसर थी, उन सारे दरवाजों को बंद कर दिया गया है। तो मेरी इस प्रोग्राम से अपील है हमारे सरकार से, जो अगर वो देखते होंगे ये, कि इन इंस्टीट्यूशंस को एक्टिव करने की बहुत जरूरत है, और यहाँ के फनकार और उनके जो मसाइल है उसकी तरफ ध्यान देने की बहुत जरूरत है। जी, जैसा कि आपने अभी कहा कि हमारा जो सूफियाना है वो एक डाइंग आर्ट फॉर्म बन चुका है,
اس کے مزید اور بھی جتنے کچھ فارمز ہیں ہماری موسیقی سے وابستہ یا ہمارے میراث سے وابستہ ہے، جو کہ آہستہ آہستہ ڈائنگ فارم میں جا رہے ہیں. اس کے حوالے سے نئی نسل کو کشمیری موسیقی اور زبان سے جڑنے کے لیے آپ کس نوعیت کی حکمت عملی کو ضروری سمجھتے ہیں؟ کیونکہ آپ دیکھیں گے آج انسٹاگرام جتنا بھی یہ سوشل میڈیا ہے، موسٹ آف جو کنٹینٹ ہے جو کشمیر سے پروڈیوس ہوتا ہے اس کا زیادہ تر حصہ کشمیری لینگویج میں نہیں ہوتا. بالکل. دیکھیے اس موسیقی کی طرف ہماری ینگ جنریشن کو یا نئے بچوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے اس کام میں ہمارے کلچرل انسٹیٹیوشنز کا سب سے پہلا رول اور بڑا رول بنتا ہے، کیونکہ یہی انسٹیٹیوشنز کے پاس فنڈنگ ہوتی ہے. یہ ایک بڑے بڑے ورکشاپس کنڈکٹ کر سکتے ہیں، بڑے بڑے فیسٹیولز کنڈکٹ کر سکتے ہیں. بہت اچھے میسٹروز جو ہمارے استاد اس فن موسیقی سے وابستہ ہیں ان کو لا سکتے ہیں، ایک اسٹوڈنٹس کے ساتھ انٹریکشن کرا سکتے ہیں، وہ ان کو سمجھائیں کہ ہماری جو موسیقی ہے صوفیانہ موسیقی، اس کی تاریخ کیا ہے، اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اور اس کی پہچان کیا ہے. تو سب سے پہلا رول ہماری سرکار کا بنتا ہے اس ڈائنگ آرٹ کو بچانے کے لیے، کیونکہ وہی بڑے بڑے انیشیٹوز لے سکتے ہیں اس موسیقی کو یا صوفیانہ موسیقی کو بچانے کے لیے. لیکن انفرادی طور پہ بھی یہاں کے فنکاروں کو بیٹھ کے ایک جگہ اس بات پہ سمجھنا چاہیے، سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے، ڈسکشن ہونا چاہیے کہ اگر ہماری کشمیری صوفیانہ موسیقی میں بہت کم لوگ اب جڑے ہیں، ان لوگوں سے ہم کیسے استفادہ حاصل کر سکیں، ہم کیسے بچوں کو ٹریننگ دلا سکیں. یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے، اور جو کلچرل آرگنائزیشنز ہیں یہاں جو کشمیر میں جو کام کرتی ہیں یہاں کے کلچر کے فروغ کے لیے، ان کی بھی ذمہ داری ہے. جو بڑی آرگنائزیشنز ہے ان کو بھی یہ انیشیٹیوز لینے چاہیے تاکہ اسکولز کالجز میں ہم جا کے ان بچوں سے بات کریں یہاں روایتی اور صوفیانہ موسیقی کے بارے میں، تاکہ ان کے دماغ میں یہ بات آ جائے کہ ہماری پہچان ہی ہماری پہچان کلچر ہے. ہم دنیا کی پہچان ہمارا میوزک، ہماری شاعری، ہمارا رہن سہن اور ہمارا جو لٹریچر ہے وہی ہے. تو ینگ جنریشن سے جڑنے کے لیے ورکشاپس، فیسٹیولز، بہت اچھے انیشیٹیوز لینے کی ضرورت ہے تاکہ ہم ٹرانسفارم کر سکیں ٹو دا نیکسٹ جنریشن. other generations as well. آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگ رہا ہے اور میرا دل کر رہا ہے کہ میں سوال پوچھتی جاؤں، جتنے بھی بچپن سے یا جو بھی میرے اندر موسیقی سے وابستہ سوال ہے ان کا میں آج جواب آپ سے مانگوں، لیکن وقت بھی اشارہ کر رہا ہے. تو آپ سے ایک آخری سوال پوچھوں گی کہ بطور فنکار اور محقق آپ کشمیری موسیقی کے مستقبل کو کس زاویے سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، بطور فنکار اور موسیقار میں ہمیشہ پر امید رہا ہوں. میں کشمیری موسیقی کو اس کا جو فیوچر ہے بہت روشن دیکھتا ہوں. جب تک ہمارے اچھے کلاکار اس دنیا میں ہیں، اس موسیقی کو فروغ دینے کے لیے کام کر رہے ہیں، تو کشمیری موسیقی یا کشمیری زبان کا جو فیوچر ہے، مستقبل ہے، روشن ہے. ہاں، لیکن ہمیں اس پہ کام کرنا ہے. رائٹ ڈائریکشن میں جو بچے یا جو آرٹسٹ اس سے جڑے ہیں ان کو تھوڑا سا گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ سمجھیں کہ صحیح اگر ہم سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں، اگر ہم کوئی گانا لکھتے ہیں، کوئی گانا پرفارم کرتے ہیں، تو اس کو صحیح استعمال کرنے کی ضرورت ہے. لیکن فیوچر ماشاءاللہ ہمارے پاس بہت اچھے فنکار ہیں اس کشمیر میں جو ابھی بھی کام کر رہے ہیں، یا جو نئے بچے کچھ آئے ہیں جن سے ہمیں امید ہے کہ یہ ہماری کشمیری موسیقی کو، کشمیری گانے کو مرنے نہیں دیں گے. جب تک دنیا قائم ہے ہماری کشمیری زبان، ہمارا کلچر، ہماری موسیقی زندہ ہے. میں پر امید ہوں، لیکن ہاں ساتھ ساتھ ہمیں یہ اپنے آپ کو کرنا پڑے گا کہ ہم کہیں ویسٹرنائزیشن یا دوسرے ممالک کے کلچر کے ساتھ ہم ڈوب نہ زیادہ جائیں. ہمیں متاثر ہاں متاثر سننا تو ہر چیز کو ہے، لیکن
اپنی شناخت، اپنی میلڈی، اپنے روٹس کو برقرار رکھتے ہوئے اپنی کشمیری کلچر اور موسیقی کو زندہ رکھنا ہے۔ شکریہ، آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ آج کے اس پہلے ایپیسوڈ میں مزراب کے ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے۔ ہمیں امید ہے کہ ناظرین کو یہ نئی جو پیشکش ہے مراز کمراز اکیڈمی کی بہت پسند آئے گی، اور اگلے ایپیسوڈ میں بھی ہم کوشش کریں گے کہ ناظرین تک زیادہ سے زیادہ جو انفارمیشن ہے اور ایک اچھے گلوکار کے ساتھ بات کرنے کا ہم امید رکھتے ہیں کہ ہم ویسا کر پائیں۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ وحید صاحب، پھر سے ایک بار شکریہ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ آل دا بیسٹ۔ تھینک یو سو مچ۔ اچھن تل خواب رٹ ہن راتس لاشریف بولو اچھن تل خواب رٹ ہن راتس لاشریف بولو بہکنا سی میں درمن اعتکافس لاشریک بہکنا سی میں درمن اعتکافس لاشریک چھن تل کعب رٹ راتس لاشریک لو۔ ساس پردن مز منگم کر جل بس محسوس کر ساس پردن مز اچانک نالو ہرگاہ حجاب لاشریک لو اچانک نار لو ہرگاہ حجاب لاشریک لو بہکنا سی میں درمن اعتکافس لاشریک لو چھن تل کعب رٹ ہن راتس لاشریک لو۔ سوچی پوش چھدم زان نہوش از گوش تھوم زان سوچی پوش چھدم زان وتھس نمرود نیس بے آر نارس لاشریک لو وتھس نمرود نیس بے آر نارس لاشریک لو بہکنا سی میں درمن اعتکافس لاشریک لو
अछन तल काब रट हन रातस लाशरी को nebri şarap olum andari andari me gor chondum şarap nebri şarap olum inawan rungatam za etkadas la shariko lo inawai rungachamuza etkadas la shariko lo behkna zime darman etkafas la shariko अछन तल काब रट हन रातस लाशरी को लो Janis cevabız Laşeri kolu Çusayı praran fakat Janis cevabız Laşeri kolu Behekuna Zime derman etkafas la shariko lo chhan tal kaab rat han ratas la shariko lo aşık manzilas vatan şirk travit bana mumin şu aşık manzilas vatan çeşitli şu her dil kainat La shariko lo chashqi shub har dil kainatas La shariko lo behkna zime darman etkafas La shariko lo tल काब रट
रट हन रत्रातस लाशरीको नो छन तल काब रट हन रत्रातस